एडर अजीम साहब आएंगे और इस कलमा को हम तक पहुँचाएंगे। में आप सबकी सलामती हो और मसीह का मसलूक होना आप सबको मुबारक हो। आप सब तशरीफ रखें। दूसरा कलमा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में हो। इसको मैं दो हिस्सों में डिवाइड किया है। पहले हिस्से में हम सारे मंजर को देखेंगे कि क्या सीन क्या चल रहा है कि यीशु मसीह सलीब पर हैं, दो डाकू एक दाएं एक बाएं उनके मसलूब हैं और आने जाने वाले सारे लोग जो हैं लान तान कर रहे हैं। लेकिन मसीह के मुंह से जो पहला कलमा निकला वो क्या था? अब आप इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। हम खुदा के कलाम में ये सीखते हैं कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। तो कलाम की कुदरत देखें कि मसीह का जो पहला कलमा है इसकी कुदरत के वसीला से डाकू बदल गया। हालेलुया। डाकू जो पहले मसीह को लान तान कर रहा था, हम ये खुदा के कलाम में देखते हैं। मरकस 15 बाब उसकी 32 आयत और मत्ती की इंजील उसका 27 बाब 44 आयत। अगर कोई लिखना चाहता है तो लिख सकते हैं। यहाँ पर हम पढ़ते हैं कि डाकू जो थे वो उसके साथ मसलूब थे, लेकिन वो उसको लान तान कर रहे थे, दोनों डाकू। इसका मतलब ये है कि डाकू जो दोनों थे, दोनों बदकार थे, दोनों अपनी सजा पा रहे थे। लेकिन जब मसीह ने पहला कलमा कहा उससे तब्दीली आई और एक डाकू बदल। पहला जो बदकार डाकू है वो ताना देता है कि अगर तू मसीह है तो अपने आप को भी बचा और हमें भी। लेकिन दूसरा जो डाकू है उसके अंदर तब्दीली आ गई। खुदा के रूह ने उसको जकड़ लिया और वो बदल कर और ही शख्स हो गया। उसने कहा, क्या तू खुदा से भी नहीं डरता? खुदा की गैरत उसके अंदर आ गई और खुदा का खौफ उसके अंदर ठहर गया। वो हकीकत पसंद था। उसने कहा कि हमारी सजा तो वाजबी है। और फिर वो अपने गुनाह का इकरार भी यहाँ पर कर रहा है कि हम तो अपने गुनाहों की सजा पा रहे हैं। लेकिन मसीह जो है वो बेऐब है, उसने कोई गुनाह नहीं किया। इसका मतलब वो मसीह की पाकीज़गी की शहादत दे रहा है कि मसीह पाक है। एक बदकार शख्स मसीह की गवाही दे रहा है। फिर उसने कहा कि जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। इसका मतलब क्या है? तो वो इकरार करता है कि मसीह बादशाह है। हालेलुया। यानी तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। वो बादशाही में जाने की ख्वाहिश करता है। इसका मतलब है कि वो बदल कर और शख्स हो गया और उसने मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर लिया। हालेलुया। रोमियो 10 बाब उसकी 10 आयत में है, रास्तबाजी के लिए ईमान लाना दिल से होता है और निजात के लिए इकरार मुंह से किया जाता है। और इस डाकू ने अपने मुंह से इकरार करके ईमान का इजहार किया और मसीह ने उस ईमान को कबूल करते हुए उसके लिए क्या बोला? आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। अब हम जाते हैं इस कलमे की तफसील में। इसके 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से में मसीह ने कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं। जब आप किसी चीज को ऑथेंटिकेट करते हैं, किसी चीज को कंफर्म करते हैं, किसी चीज पर मोहर सब करते हैं, तो आप क्या कहते हैं? मैं सच कहता हूं। और मसीह ने बहुत से वाक़यात हम बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं जहाँ पर ये अल्फाज कहे कि मैं तुमसे सच कहता हूँ। ये बात इसलिए थी कि मसीह ने उस बात को कंफर्म कर दिया कि इससे दूसरी बात, दूसरी राय इसमें नहीं है। तो यहाँ पर जो मसीह कह रहे हैं इसका मतलब ये है कि इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि ये शख्स मेरे साथ अब से फिरदौस में होगा। दूसरी बात, आज का दिन मसीह के पास निजात आज ही निजात। हालेलुया।
وہ اسی لمحے اس کو نجات بخش دیتا ہے. ہاللیلویا. زکائی کی مثال ہم دیکھتے ہیں کہ زکائی کو مسیح نے کیا کہا؟ آج اس گھر میں نجات آئی. جہاں مسیح ہوتا ہے وہاں پر نجات اتر آتی ہے، اور گناہ ہو، بیماری ہو، کچھ بھی ہو، خرابی، مسیح کا ہونا ہی جو ہے وہ کافی ہے. ہاللیلویا. نجات فی الفور ہے، فقط ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس پر ایمان لانا ہے اور اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دینا ہے. تیسری اور آخری جو بات ہے وہ ہے فردوس. یہ بڑا مکاشفہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس پر ہم تھوڑا سا ٹائم لیں گے. فردوس کا جو لفظ ہے یہ پوری بائبل میں ہمیں 3 بار نظر آتا ہے، اور یہ پہلی بار ہے جو مسیح نے یہاں پر یہ لفظ استعمال کیا. فردوس، فردوس کا مطلب ہے باغ یا جنت، اور یہ گریک ورڈ پیراڈیسیس سے نکلا ہے. اور باغ اور جنت اس کا مطلب ہے. جو سیکنڈ بار جو یہ استعمال ہوا ہے وہ ہے 2 کرنتھیوں اس کی 12 باب 4 آیت. وہاں پر پولس رسول کہتا ہے کہ میں ایک شخص کو جانتا ہوں جو یکایک آسمان پر گیا اور فردوس میں چلا گیا، اور وہاں پر اس نے وہ کچھ دیکھا جس کا بیان کرنا واجب نہیں ہے. اور تیسری بار ہم دیکھتے ہیں اس کو مکاشفہ 2 باب اس کی 7 آیت میں، جہاں پر لکھا ہے جو غالب آئے میں اسے فردوس میں سے پھل کھانے کو دوں گا. فردوس ایک ایسی جگہ جہاں پر کیا ہیں؟ درخت ہیں، جہاں پر پھل ہیں، جہاں پر خوبصورتی ہے. اور ایک بات جو میں کروں گا کہ مسیح فردوس کے دروازوں کو کھولنے والا ہے. ہاللیلویا. مسیح فردوس کے دروازوں کو کھولنے والا ہے. مسیح نے ان دروازوں کو کھولا تاکہ جو روحیں پاتال میں تھیں، قیدی روحیں، ان کو بھی وہ فردوس میں لے جائے گی. ہم اس کا ریفرنس دیکھیں گے کہ مسیح سے قبل یا مسیح کے مر جانے سے پہلے جو روحیں جاتی تھی وہ پاتال میں جاتی تھی. پاتال جو ہے اس کا حوالہ ہم دیکھیں گے امثال 1 باب اس کی 12 آیت. یہاں پر میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں کہ پاتال مردوں کو نگل جاتا ہے. اسی طور سے ایک اور حوالہ ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ساؤل بادشاہ جو ہے وہ اپنی رہنمائی کے لیے سیمل کو نیچے سے بلاتا ہے. تو وہاں پر صاف لکھا ہے کہ سیمل کو ساؤل اوپر بلواتا ہے پاتال سے. 1 سیمل 28 باب اس کی 15 آیت. اور اسی حوالے کے اندر ہم 19ویں آیت میں دیکھتے ہیں کہ سیمل جب ساؤل کو بتاتا ہے تو وہ کہتا ہے کل تو اور تیرے بیٹے بھی میرے ساتھ پاتال میں ہوں گے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اچھی اور بری دونوں طرح کی روحیں جو ہیں وہ پاتال میں جاتی تھیں. لیکن مسیح کے مرنے سے کیا ہوا؟ فردوس کے دروازے کھل گئے، اور جو اچھی روحیں تھیں، جو نیک روحیں تھیں، ان کو مسیح اپنے ساتھ فردوس میں لے گیا. اور یہ بدکار شخص جو ڈاکو مسیح کو قبول کر لیتا ہے اور اس کی بادشاہی میں جانے کی خواہش رکھتا ہے، اس کو بھی مسیح اپنے ساتھ فردوس میں لے جاتے ہیں. ایک حوالہ دیکھیں گے افسیوں 4 باب اس کی 8، 9 اور 10 بنا پڑھ دیں. خداوند کے مقدس پاک کلام میں سے افسیوں کے نام پولس رسول کا خط اس کا 4 باب 8ویں، 9ویں اور 10ویں آیت. خداوند کے مقدس پاک کلام میں لکھا ہے، اسی واسطے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو ساتھ لے گیا اور آدمیوں کو انعام دیے. اس کے چڑھنے سے اور کیا پایا جاتا ہے سوا اس کے کہ وہ زمین کے نیچے کے علاقہ میں اترا بھی تھا، اور یہ اترنے والا وہی ہے جو سب آسمانوں سے بھی اوپر چڑھ گیا تاکہ سب چیزوں کو معمور کرے. ہاللیلویا. وہ کہتا ہے مکاشفہ 1 باب اس کی 18 آیت کہ میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں. ہاللیلویا. ایسے مسیحا کے لیے زوردار